बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। क्या आपने सोचा है कि आपकी दुआएं क्यों पूरी नहीं होती, क्यों मुश्किलात ख़त्म नहीं होते, क्यों दिल को सुकून नहीं मिलता? क्या आप जानते हैं कि ऐसा रूहानी राज है जो आपकी ज़िंदगी की हर मुश्किल आसान कर सकता है, आपके गुनाहों को मिटा सकता है, आपकी दुआओं को अर्श इलाही तक पहुंचा सकता है और आपको दुनिया और आखिरत में कामयाबी दे सकता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको वो राज बताऊंगी। मेरे प्यारे बहन भाई, ज़िंदगी में हर इंसान को कभी ना कभी मुश्किलात और परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कोई माली तंगी में है, कोई बीमारी में, कोई रिश्तों की दूरी और टूट फूट में, और कोई ज़हनी दबाव और मायूसी का शिकार है। ऐसे में अक्सर हमें लगता है कि कोई रास्ता बाकी नहीं रहा, लेकिन याद रखें, हर मुश्किल, हर परेशानी और हर ख्वाहिश की तकमील का असल रूहानी रास्ता एक ही है, सीधा अल्लाह ताला और उसके महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। आज हम एक अजीम रूहानी ख़जाने की बात करेंगे जो ना सिर्फ दुनिया में इज़्ज़त, सुकून और कामयाबी अता करता है, बल्कि आखिरत में निजात और बुलंद मकाम का ज़रिया बनता है। ये ख़जाना है दुरूद शरीफ। माशाअल्लाह, हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह ने दुरूद शरीफ की हकीकत को बड़ी खूबसूरती से बयान किया है। आज उन्हीं की रोशनी में हम दुरूद शरीफ के 5 ऐसे रूहानी तोहफ़ों पर बात करेंगे जो हमारी ज़िंदगी को बदल कर रख देते हैं। सबसे जो पहला तोहफ़ा है कुर्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दुरूद शरीफ का सबसे पहला और सबसे बड़ा इनाम ये है कि ये हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत अता करता है। कुरान करीम में अल्लाह ताला खुद फरमाता है, बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, ए ईमान वालों तुम भी उन पर दरूद व सलाम भेजो। यानी ये ज़िक्र कोई मामूली अल्फाज नहीं, बल्कि ये एक ऐसा रास्ता है जो ज़मीन से अर्श तक और बंदे से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सीधा राब्ता कायम कर देता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह फरमाते हैं, जिसने नबी पर दरूद भेजा गोया उसने बराह रास्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दहलीज़ पर हाज़िरी दी। सोचिए ये कैसा अजीम शर्फ़ है कि फ़रिश्ते हमारी ज़बान से निकले हुए अल्फाज को लेकर सीधा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद इसका जवाब अता फ़रमाते हैं। यही कुर्बत ईमान को मजबूत और इबादत को मुनव्वर करती है। अब जो दूसरा तोहफ़ा है दुरूद शरीफ का, गुनाहों की माफ़ी है और दिल की पाकीज़गी है। इंसान दिन रात छोटे बड़े गुनाहों में मुब्तला रहता है। ये गुनाह दिल पर स्याही डाल देते हैं और दिल को सख्त बना देते हैं। नतीजा ये निकलता है कि नेकी की तरफ रुग़बत कम हो जाती है और गफलत बढ़ जाती है। लेकिन दुरूद शरीफ एक ऐसा रूहानी बारिश है, ऐसी रूहानी बारिश है जो दिल के ज़ंग को धो देती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह फरमाते हैं, दरूद गुनाहों के ज़ंग साफ़ कर देता है जैसे पानी लोहे को साफ़ करता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से दिल नरम होता है, आँखों में नरमी आती है और इंसान को नेकी की तरफ रुग़बत पैदा होती है। यही दिल की पाकीज़गी इंसान को जहन्नम की आग से बचाती है और जन्नत के रास्ते पर डाल देती है। अब जो तीसरा तोहफ़ा है दुरूद शरीफ का, मुश्किलात और परेशानियों का हल। ज़िंदगी में कभी माली तंगी होती है, कभी रिश्तों में रुकावटें होती हैं, कभी बीमारियां, कभी ज़हनी दबाव आता है। जब इंसान हर तरफ से मायूस हो जाए और कोई रास्ता नज़र ना आए, तो ऐसे में दुरूद शरीफ एक रूहानी पनाहगाह बन जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले पर अल्लाह की रहमतों के दरवाज़े खुल जाते हैं, बड़ी मुश्किलात छोटी हो जाती हैं और नामुमकिन काम भी मुमकिन हो जाते हैं। ये दिल को सुकून देता है, दिमाग को ठहरा देता है और सोच को मज़बूत कर देता है।
حضرت واصف علی رحمۃ اللہ نے فرماتے ہیں، جب کوئی مشکل ایسی آ جائے جس کا کوئی حل نظر نہ آئے تو درود پڑھو، یہ اللہ کی رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ یعنی درود شریف ہماری زندگی میں معجزاتی تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ چوتھا تحفہ درود شریف کا دعا کی قبولیت کا وسیلہ۔ ہم سب کی خواہشیں اور دعائیں ہیں، لیکن کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ دعائیں پوری نہیں ہوتی۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ہم نے دعا کے آداب پورے نہیں کیے۔ حضرت واصف علی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، دعا تب مکمل ہوتی ہے جب اس کی ابتدا اور انتہا درود سے ہو۔ جو دعا درود سے شروع ہوتی ہے اور درود پر ختم ہو وہ کبھی رد نہیں ہوتی۔ حدیث مبارک میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہاری دعائیں آسمان اور زمین کے درمیان معلق رہتی ہیں جب تک تم مجھ پر درود نہ بھیجو۔ یعنی درود دعا کی وہ کنجی ہے جو اس کو عرش تک پہنچاتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ اپنی دعا کی ابتدا اور انتہا درود شریف سے کریں تاکہ درمیان کی دعا بھی قبول ہو جائے۔ درود شریف کا پانچواں حصہ، تو پانچواں جو تحفہ ہے، دنیا آخرت میں کامیابی اور بلند مقام اس انسان کا مقدر بن جاتے ہیں۔ درود شریف کا سب سے بڑا انعام یہ ہے کہ یہ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی عطا کرتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، جو درود کا ورد کرتا ہے اسے دنیا میں عزت ملتی ہے اور آخرت میں شفاعت۔ درود پڑھنے والا کبھی محروم نہیں رہتا۔ دنیا میں اس کے معاملات آسان ہوتے ہیں، رزق میں برکت ہوتی ہے اور لوگوں کے دلوں میں اس کی عزت بڑھتی ہے، اور آخرت میں سب سے بڑا انعام یہ ہوگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ حدیث مبارک میں ہے، قیامت کے دن میرے سب سے قریب وہ ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتا ہوگا۔ یہ وہ دن ہوگا جب کسی کے پاس کس کا سہارا نہ ہوگا۔ وہاں درود شریف پڑھنے والا خوش نصیب ہوگا جسے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ میرے پیارے بہن بھائی، آپ نے دیکھا کہ حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ نے کس گہرائی اور بصیرت سے درود شریف کے یہ 5 روحانی تحفے بیان کیے ہیں۔ یہ صرف 5 نکات نہیں بلکہ ہماری پوری زندگی کا نظام ہے۔ درود شریف قربت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیتا ہے، گناہوں کو مٹاتا ہے، مشکلات جو ہیں ان کو آسان کرتا ہے، دعاؤں کو قبول کراتا ہے اور دنیا اور آخرت میں کامیابی اور نجات عطا کرتا ہے، اور پریشانیوں سے ہمیں چھٹکارا دلاتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ واقعی اپنی زندگی میں سکون، برکت، کامیابی اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت چاہتے ہیں تو آج ہی سے درود شریف کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیجئے۔ ہر نماز کے بعد دن میں چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے کثرت سے درود شریف پڑھیں۔ اپنی ہر دعا کی ابتدا اور انتہا درود شریف سے کریں۔ یقین مانیے یہ ایک ایسا عمل ہے جو آپ کو کبھی مایوس نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، مشکلات کو آسان کرے اور دعاؤں کو قبول فرمائے، اور ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرمائے۔ آمین۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔